बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक होंगे और नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि बराह मेहरबानी सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिले। तो वक्त को ना ज़ाया करते वक्त हम वीडियो की तरफ चलते हैं। तो मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूँ कि पाकिस्तान के 10 अमीर तरीन ख़ानदान, जी हाँ, पाकिस्तान में भी अमीर तरीन ख़ानदान रहते हैं जिनकी वेल्थ लाखों में नहीं, करोड़ों में नहीं, अरबों बल्कि खरबों में है। एक तरफ मुल्क गरीब से गरीब तरह होता जा रहा है और दूसरी तरफ ऐसे भी हमारे मुल्क में लोग हैं जिनकी इनकम लाखों करोड़ों नहीं, अरबों खरबों में है। तो हम वीडियो का स्टार्ट करते हैं। जो कि नंबर 10 पे है वो दीवान यूसुफ एंड फैमिलीज़, फ़ारूकी फैमिली। जी हाँ, फ़ारूकी फैमिली सबसे बड़ी इंडस्ट्री कंपनी की फैमिली है और ये दीवान मुश्ताक ग्रुप और दीवान मोटर और बड़े बड़े टेक्सटाइल मिल्स और मोटरसाइकिल की मैन्युफैक्चरिंग और इसके अलावा दीवान फाइबर कंपनी के भी मालिक हैं। और जो दीवान फाइबर कंपनी है ये दुनिया की 11वीं बड़ी प्रोडक्ट कंपनी है। और इनके अलावा इनकी 6 कंपनी कराची में काम कर रही हैं जो कि रजिस्टर्ड भी हैं। और इनके अलावा BMW और रोंग लाइन्स के शोरूम भी इन्हीं के हैं। और एक अंदाजे के मुताबिक जो इनकी वेल्थ बताई जाती है वो है तकरीबन $800 मिलियन, पाकिस्तानी में तकरीबन 98 अरब 68 करोड़ के ये लोग मालिक हैं। नंबर 8 में जो फैमिली है वो है तारिक एंड नसीम सिंघल कंपनी। जी हाँ, ये फैमिली नंबर 9 पे आती है। इस फैमिली का ताल्लुक़ जेहलम से है और ये 1890 में कारोबार इन्होंने शुरू किया था। और इन्होंने जूते की शॉप से अपना कारोबार को स्टार्ट किया था और बाद में ये कोहिनूर कारपेट बन चुकी थी। और 1948 में इसने कोहिनूर टेक्सटाइल मिल का भी आगाज़ कर दिया गया था। 1959 में इन्होंने UBL बैंक को भी ख़रीद लिया था और तारिक और नसीम ने मिलकर कारोबार को बुलंद से बुलंदी तर लेते गए। और इनकी जो वेल्थ है वो है तकरीबन 850 मिलियन, यानी कि पाकिस्तानी 1 खरब 500 करोड़ प्लस से भी ज़्यादा इनकी वेल्थ है। नंबर 8 पर जो फैमिली है वो है रफ़ीक हबीब और रशीद हबीब। जी हाँ, इसके मतलब आप लोगों को बताते हैं। सेठ हबीब ने कारोबार का आगाज़ किया था और एक रिपोर्ट के मुताबिक रफ़ीक हबीब और रशीद हबीब की 100 कंपनियां पाकिस्तान में और बैरून मुल्क में काम कर रही हैं। और इनके फाउंडर जो हैं वो है मोहम्मद अली हबीब ने 1998 में कैदी आज़म को 80 मिलियन का चेक भी दिया था जब पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा पैसों की ज़रूरत थी। और ये HBL बैंक के भी ओनर हैं और अल हबीब बैंक के भी ये ओनर हैं जो 1941 में इन्होंने ये बैंक कायम की थी। और अब हम बताते हैं आपको नंबर 7 पे है अब्दुल रज़ाक यकूब एंड फैमिली। हाजी अब्दुल रज़ाक दुबई में बहुत बड़े पाकिस्तानी बिजनेसमैन थे और ये फैमिली ग्रुप ARY के ग्रुप के भी मालिक हैं। जी हाँ, जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा चैनल है और इस चैनल के तकरीबन 7 चैनल काम कर रहे हैं। इसके अलावा ये कराची, इस्लामाबाद और दुबई के अंदर $200 मिलियन की प्रॉपर्टी के भी मालिक हैं। और ये एशिया में गोल्ड का काम भी करते हैं और एशिया में इनकी 20 से ज़्यादा गोल्ड की फ्रेंचाइज काम कर रही हैं। और एक अंदाजे के मुताबिक ये तकरीबन $1 बिलियन प्लस के ओनर हैं जो कि तकरीबन पाकिस्तान में 130 अरब से भी ज़्यादा रकम बनती है। नंबर 6 पे जो फैमिली है वो है नासिर शेवन फैमिली। जी हाँ, नंबर 6 पे जो फैमिली है ये है फैमिली सेचोन ग्रुप ऑफ कंपनीज़ की मालिक है। 1982 में इन्होंने कारोबार का आगाज़ सिंगापुर में किया था और ये शोन भी बोल सकते हैं, शोन टेक्सटाइल, शोन बैंक और पाक चाइना फेडरल के भी मालिक हैं। और इनका जो हेडक्वार्टर है वो दुबई में है। और इनकी जो इनकम बताई जाती है वो है $1 बिलियन प्लस। जी हाँ, ये भी तकरीबन 130 अरब से भी ज़्यादा के ओनर हैं।
اب ہم آپ کو بتاتے ہیں نمبر 5۔ جی ہاں، جو فیملی نمبر 5 پہ ہے ان کا نام ہے ستار الدین ہاشو فیملی۔ جی ہاں، نمبر 5 پہ یہ ہاشو فیملی ہے۔ یہ ہاشو گروپ کے مالک ہیں جو کہ پاکستان کی بہت بڑی ہوٹل انڈسٹریز چلاتی ہیں، اور اس کے علاوہ ان کا ریئل اسٹیٹ کا بھی کاروبار ہے، اور اس کے علاوہ یہ روئی، اناج اور اسٹیل بہت بڑی مقدار میں ایکسپورٹ بھی کرتے ہیں، اور ان کو کاٹن آف دا کنگز بھی کہا جاتا ہے، کاٹن آف دا کنگ آف پاکستان۔ جی ہاں، یہ پاکستان میں کاٹن کے کنگ ہیں، اور ان کی جو پراپرٹی بتائی جاتی ہے وہ ہے $1.1 بلین، جو کہ پاکستانی تقریباً 140 ارب سے بھی زیادہ کی بنتی ہے۔ اور نمبر 4 پہ جو فیملی ہے وہ ہے نواز اینڈ شہباز شریف۔ جی ہاں، ملک کے چور بھی نمبر 4 پر آ رہے ہیں۔ یہ فیملی بہت بڑے بزنس مین ہیں اور یہ سیاستدان بھی ہیں، اور 1990 میں انہوں نے اچانک ان کے کاروبار میں اضافہ ہو گیا تھا، اور یہ 50 ملین پاؤنڈ میں اتفاق گروپ کے بھی مالک بن گئے تھے۔ اس فیملی نے اقرا فنڈ میں 100 ملین کا گھپلہ بھی کیا تھا، جس سے یہ بہت بڑے فراڈی بھی ہیں، اور اس کے علاوہ انہوں نے $40 ملین کا اپنا گھر اسکیم سے بھی گھپلہ کیا ہے، اور یہ انڈیا، پاکستان، سعودی عرب، قطر اور بہت سے ممالک میں ان کے کاروبار کام کر رہے ہیں، اور یہ بہت ان علاقوں میں پراپرٹی کے بھی مالک ہیں، اور یہ ایک بہت ہی بڑی چور فراڈ فیملی ہے، اور ان کے جو اثاثے ہیں وہ ہے تقریباً $1.4 بلین، جو کہ تقریباً 1 کھرب 7200 کروڑ بنتے ہیں، اور یہ ان کے اثاثے تو گنے جا سکتے ہیں، لیکن ان کی کرپشن کا کوئی حساب نہیں ملتا کہ انہوں نے کتنی کرپشن کی ہے۔ نمبر 3 پہ جو فیملی آتی ہے وہ ہے انور پرویز فیملی۔ جی ہاں، یہ فیملی بیسٹ وے گروپ آف کمپنیز کی مالک ہیں۔ انہوں نے جو کمپنی کا آغاز کیا تھا وہ 1976 میں لندن میں کام کیا تھا، لیکن شروع میں صرف ان کی کیش اینڈ کیری کمپنی تھی، لیکن اب ان کی ایشیا میں 50 سے بھی زیادہ فرنچائز کام کر رہی ہیں، اور 1995 میں سیمنٹ فیکٹری کا پلانٹ بھی انہوں نے لگایا تھا، اور پراپرٹی ہول سیل کا کام بھی یہ لوگ ہول سیل کا کام بھی کرتے ہیں، اور ان کی ایک اندازے کے مطابق جو اثاثے جات ہیں وہ ہے تقریباً جو پیسے ہیں ان کے پاس اکاؤنٹ میں وہ ہے تقریباً $1.5 بلین، یعنی کہ 1 کھرب 8500 کروڑ۔ جی ہاں، ان کے جو اثاثے ہیں اس گروپ کے۔ نمبر 2 پہ جو فیملی آتی ہے وہ ہے بھی ایک کرپٹ ترین انسان کی فیملی آتی ہے۔ جی ہاں، آصف علی زرداری عرف تدا۔ آصف زرداری کو جیسے کہ آپ کو پتہ ہے 10% بھی کہا جاتا ہے۔ اس کی قسمت تب بدلی جب اس نے بے نظیر بھٹو سے شادی کی تھی، اس کے بعد یہ 10% سے سیدھا 100% پر آ گیا، اور ان کی دنیا کے کئی ممالک میں لاکھوں نہیں کروڑوں اربوں خربوں کی پراپرٹی بھی ہے، اور اس کے علاوہ ان کی بے شمار شوگر ملز بھی ہیں، اور ایک اندازے کے مطابق $1.8 بلین ان کے پاس کی ویلتھ ہے، جو کہ تقریباً 2 کھرب 2100 کروڑ بنتی ہے۔ ان کی ویلتھ کا تو اندازہ لگایا جا سکتا ہے، لیکن ان کی کرپشن کا کوئی اندازہ نہیں جا سکتا، ان میں بھی کوئی ثانی نہیں ہے۔ اور جو فیملی نمبر 1 پہ آتی ہے وہ فیملی ہے میاں منشا اینڈ فیملی۔ جی ہاں، میاں منشا کی فیملی نمبر 1 پہ آتی ہے۔ اس فیملی کی 40 کمپنی ہیں، اور یہ فیملی MCB بینک کی بھی مالک ہیں، اور یہ $17 ملین کے پیپر فیکٹری کے بھی یہ لوگ مالک ہیں، اور اس کے علاوہ یہ نشاط گروپ کے بھی مالک ہیں، جس میں ٹیکسٹائل مل اور سیمنٹ مل اور شوگر مل کی کمپنیز بھی آتی ہیں، اور ایک اندازے کے مطابق یہ تقریباً 2.5 بلین یعنی کہ 3 کھرب 1200 کروڑ پلس کے بھی مالک ہیں۔ اگر آج کی ویڈیو اچھی لگے تو اسے پہ لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں، اور دعا کریں کہ اتنی دولت اللہ پاک ہمارے ملک کو بھی عطا کرے، تاکہ ہمارا ملک ایک بہت ہی خطرناک مسائل سے نکل پائے، اور ان چوروں جیسے کہ آصف زرداری اور شہباز شریف کو بھی لحاظ دے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔